अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट समरा नाज और आप देख रहे हैं HI TV। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे तलत नसीम के नए ब्लॉग के बारे में, जो कि 5 अगस्त 2019 के हवाले से है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं 5 अगस्त 2019 को क्या हुआ था। 5 अगस्त 2019 को भारत की पार्लियामेंट ने अचानक और गैर कानूनी तौर पर आइन के आर्टिकल 370 और 35A को मनसूख कर दिया। ये इक़दाम भारतीय हुकूमत की तरफ से न सिर्फ भारतीय गैर कानूनी मकबूजा जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे की साजिश थी, बल्कि ये एक तवीलुल मियाद मंसूबे की अमली ताबीर भी थी, जिसका मकसद मकबूजा कश्मीर को मुकम्मल तौर पर भारत में ज़िम्म करना, इसके मुस्लिम अक्सरियती तशख़्ख़ुस को तक़सीम करना और ख़त्म करना और कश्मीरी अवाम को हमेशा के लिए सियासी तौर पर बेइख्तियार बनाना था। ये दिन, जो कश्मीरियों और पाकिस्तानियों की जानिब से यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाया जाता है, भारत के आइनी, बैनुल-अक़वामी और इख़लाक़ी उसूलों की सरी खिलाफ वर्जी की अलामत बन चुका है। नाज़रीन, कश्मीरी अवाम और पाकिस्तान 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाते हैं। जम्मू कश्मीर का खित्ता 1947 में बरतानवी हिंद की तकसीम के बाद भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक बुनियादी तनाज़ा रहा है। इसकी हैसियत महज भारत का अंदरूनी मामला नहीं, बल्कि ये बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा तनाज़ा है। भारत ने खुद कश्मीर के मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पेश किया था। इसके बाद सलामती कौंसिल ने मुतअद्दिद करारदादें मंजूर की, जिनमें करारदाद 47/1948 भी शामिल है, जिसमें वाज़ेह तौर पर जंगबंदी और अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में एक आज़ाद और गैर जानिबदाराना इस्तिस्वाब राय रेफरेंडम का मुतालबा किया गया था, ताकि कश्मीरी अवाम अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद कर सकें। करारदाद 122/1957 ने मज़ीद ये करार दिया कि कश्मीर की हैसियत का यकतरफा तौर पर फैसला करने की भारत की कोई कोशिश बातिल होगी। हक़ के खुद इरादियत का ये वादा, जो बैनुल-अक़वामी कानून का एक बुनियादी उसूल है, ताहाल पूरा ना हो सका। आर्टिकल 370 को 17 अक्टूबर 1949 को भारतीय आइन के तहत 211 में शामिल किया गया था। इसका बुनियादी मकसद भारत की मरकज़ी हुकूमत और जम्मू कश्मीर के रियासत के दरमियान मुनफरिद ताल्लुक़ की वजाहत करना था। इसने भारतीय पार्लियामेंट के जम्मू कश्मीर पर कानून साजी के इख्तियारात को सिर्फ 3 मज़ामीन तक महदूद कर दिया: दिफा, अमूर ख़ारजा और मवासलात। इस शक ने जम्मू कश्मीर को अपना आइन और रियासती परचम बरकरार रखने की इजाज़त दी थी। आर्टिकल 35A, जिसे 1954 में एक सदारती हुक्म के जरिए मुतारिफ कराया था, जम्मू कश्मीर की अलग शनाख्त को बरकरार रखने के लिए इंतहाई अहम था। इसने रियासती मुकन्ना को कश्मीर के मुस्तकिल बाशिंदों की तारीफ करने और उन्हें खुसूसी हकूक़ को मराअत देने का इख्तियार दिया था, जबकि गैर रिहायशियों को रियासत में जायदाद खरीदने, सरकारी नौकरियां हासिल करने या सरकारी स्कॉलरशिप हासिल करने से बज़रिए कानून रोक दिया गया था। ये कश्मीर की आबादियाती तब्दीली के खिलाफ एक अहम हिफाजती इक़दाम था। आर्टिकल 370 की सबसे अहम शक ये थी कि इसे ख़त्म करने के लिए रियासती दस्तूर साज असम्बली की मंजूरी ज़रूरी है, जो 1957 की तहलील हो चुकी थी। लिहाजा आइनी एतबार से इस आर्टिकल को ख़त्म करने का कोई रास्ता ही मौजूद नहीं था। आर्टिकल 370 को खोखला करने का अमल कई दहाइयों से जारी था। 50 सालों में 47 सदारती अहकामात के जरिए भारतीय आइन के 395 में से 260 आर्टिकल्स को भारतीय मकबूजा जम्मू कश्मीर में नाफिज कर दिया गया, जिनमें यूनियन लिस्ट की 97 में से 94 मंदरजात शामिल थीं। मिसाल के तौर पर 1965 में सदर रियासत और वज़ीर आज़म के ओहदों को बिलतरतीब गवर्नर और वज़ीर आज़म में तब्दील कर दिया गया। ये इस बात की निशानदही करता है कि भारत का कश्मीर को मुकम्मल तौर पर ज़िम्म करने का पहले से तयशुदा तवील मुद्दती मंसूबा था। इस मनसूखी पर भारत के अंदर आइनी स्कॉलर्स और अपोजिशन की जानिब से वसी पैमाने पर मजम्मत की गई। आइनी स्कॉलर्स AJ नूरानी ने वाज़ेह तौर पर कहा कि भारतीय हुकूमत का फैसला मुकम्मल तौर पर और वाज़ेह तौर पर गैर आइनी था, यहाँ तक कि धोखाधही पर मबनी और रियासती ताकत का मनमाना गलत इस्तेमाल था। नाजरीन, बैनुल-अक़वामी क़वानीन की रोशनी में भारत का ये इक़दाम न सिर्फ गैर कानूनी बल्कि एक जारियत के मुतरादिफ था। चौथे जिनेवा कन्वेंशन के मुताबिक किसी भी मकबूजा इलाके में आबादी का तनासुब बदलने की कोशिश जंगी जुर्म के ज़ुमरे में आती है। आर्टिकल 35A की मनसूखी ने गैर कश्मीरी भारतीय शहरियों को मकबूजा कश्मीर में ज़मीन खरीदने, मुस्तकिल सकूनत इख्तियार करने और सरकारी मुलाजमतें हासिल करने का हक दे दिया।
یہ نہ صرف کشمیریوں کے معاشی اور سیاسی حقوق پر حملہ ہے بلکہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے جس کا مقصد مسلم اکثریتی آبادی کو اقلیت میں بدل دینا ہے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ بھارت کی جانب سے آرٹیکل 370 اور 35A کی یک طرفہ منسوخی 1972 کے شملہ معاہدے کی بھی خلاف ورزی ہے جو بھارت اور پاکستان کے درمیان تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے ایک دو طرفہ معاہدہ تھا۔ اس معاہدے کے آرٹیکل 4(2) میں یہ شرط ہے کہ جموں کشمیر کے لائن آف کنٹرول LOC کو دونوں فریقوں کی تسلیم شدہ پوزیشنوں کو متاثر کیے بغیر احترام کیا جائے گا۔ ریاست کو یک طرفہ طور پر ضم کر کے اور پاکستان سے مشاورت کے بغیر اس کی حیثیت کو تبدیل کر کے بھارت نے شملہ معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ تقریباً 7 دہائیوں تک کسی بھی بھارتی حکومت نے آرٹیکل 370 کو چھیڑنے کی ہمت نہیں کی۔ بھارتی آئین میں ان شقوں کی موجودگی اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ جموں کشمیر کا بھارت سے تعلق آئینی طور پر عارضی تھا، لیکن نریندر مودی کی حکومت نے آخن بھارت اور ہندو راشٹر کے ایجنڈے کو آگے بڑھاتے ہوئے آئینی ضمانتوں کو ایک لمحے میں کچل کر رکھ دیا۔ اس اقدام کے بعد نہ صرف جموں کشمیر کی آئینی حیثیت ختم ہوئی بلکہ ریاست کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے مرکز کے زیر انتظام علاقہ بنا دیا گیا۔ یوں کشمیری عوام کو سیاسی نمائندگی، خود مختاری اور اپنے مستقبل کے فیصلوں میں شرکت سے مکمل طور پر محروم کر دیا گیا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 1 ملین سے زائد بھارتی فوجی اہلکار مقبوضہ کشمیر میں تعینات ہیں جن کے زیر سایہ کشمیری عوام مسلسل کرفیو، گرفتاریاں، جعلی مقابلے اور تشدد کا سامنا کر رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیمیں بارہا ان مظالم پر آواز اٹھا چکی ہیں، لیکن عالمی برادری کے عملی اقدام کا فقدان بھارتی جارحیت کو مزید شے دے رہا ہے۔ یہ واقعات خوف اور استثناء کے ماحول میں اضافہ کرتے ہیں۔ رپورٹوں میں جیل حکام کی جانب سے تشدد اور جیل کی سخت جان لیوا حالات کی تفصیلات بھی سامنے آئی ہیں۔ اپنے قبضے کو برقرار رکھنے اور اختلافات کو دبانے کے لیے بھارت نے اپنی سیکیورٹی فورسز کو ظالمانہ قوانین جیسے مسلح افواج، خصوصی اختیارات ایکٹ اور پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت وسیع اختیارات دیے ہیں۔ یہ قوانین 2 سال تک بغیر الزام یا مقدمے کے حراست کی اجازت دیتے ہیں۔ ایک اہم بات یہ کہ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کے لیے مؤثر استثناء فراہم کرتا ہے جس سے احتساب انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ غیر قانونی سرگرمیاں روک تھام ایکٹ اس کو صحافیوں اور انسانی حقوق کے محافظوں اور ناقدین کو نشانہ بنانے اور گرفتار کرنے کے لیے کئی بار استعمال کیا گیا جس سے بنیادی آزادیوں کو مزید دبایا گیا ہے۔ ناظرین، 5 اگست ہر سال کشمیریوں کے لیے ایک یاد دہانی بن کر آتا ہے کہ ان کا آج بھی حق سلب کیا گیا ہے، ان کی زمین پر آج بھی قبضہ ہے، ان کے خواب آج بھی ادھورے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کشمیری عوام اور پاکستانی عوام اسے یوم استحصال کے طور پر مناتے ہیں تاکہ دنیا کو یاد دلایا جا سکے کہ کشمیری ایک متنازع علاقہ ہے جہاں کی عوام کو استصواب رائے کا حق حاصل ہے۔ جب تک یہ حق انہیں نہیں دیا جاتا، خطے میں امن، ترقی اور انسانیت کی فلاح ایک خواب ہی رہے گی۔ ناظرین، 5 اگست یوم استحصال کے طور پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجئے، HI TV کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے۔ تو پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔